मौजूद हैं। हालेलुया। हालेलुया। इससे पहले हम कलाम की तरफ बढ़े, अपने ईमान का इकरार हम सूरों के अकीदे के साथ मिलकर करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन हुआ, आलमे अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर, पाकुल कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाक़त, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ेंगे हम। अमसाल की किताब उसका 28वां बाब उसकी 20वीं आयत कलाम पाक में से हम तिलावत करेंगे। अमसाल की किताब उसका 28वां बाब उसकी 20वीं आयत मुकद्दसा को हम तिलावत करेंगे। कलाम पाक में लिखा है, दयानतदार आदमी बरकतों से मामूर होगा, लेकिन जो दौलतमंद होने के लिए जल्दी करता है बेसुरा ना छूटेगा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना गया हमारे दिवाई से बरकत हो। शुक्रिया, तशरीफ रखें। अमसाल की किताब कहावतों और अक़वाले ज़री और उन खास बातों का मजमूआ है जो किसी भी शख्स की तरक्की के लिए, सरफराजी के लिए, नसीहत के लिए, तरबियत के लिए और दानिशमंदी के लिए, नुकसान से बचने के लिए, फायदा हासिल करने के लिए, रूहानी और जिस्मानी तरक्की करने के लिए बहुत सारी कहावतें और मसाले और दानिशमंदी की बातें कलमबंद की गई हैं और मुकद्दस सुलेमान बादशाह के वसीले खुदा ने इसको कलमबंद करवाया है। और ऐसा बादशाह जिसका मतलब है सलामती का बादशाह या सलामती, और उस शख्स के बारे में किसी आम शख्स ने नहीं कहा, किसी खास शख्स ने नहीं कहा, बल्कि खुदा ने कहा है कि तू ऐसा बादशाह होगा, मैं तुझे ऐसी जिस्मानी और रूहानी बरकत दूंगा जो ना तुझसे पहले किसी बादशाह को मिली, तो ना तुझसे बाद किसी बादशाह को मिलेगी। ऐसा वादा खुदा ने किया। भाई सनी बच्चों का दूर बैठा सीधे करें। ऐसा वादा जो किसी आम शख्स ने या किसी खास शख्स ने नहीं किया, बल्कि खुदा ने उसके साथ किया और खुदा ने उसकी तारीफ की है। तेरे जैसा कोई बादशाह जो हिकमत से भरा हो, जो दानिशमंद हो, जो सलामती से भरा हो, जिसको मैंने दुनिया की सारी कौमों से ज्यादा सरफराज किया, सारे बादशाहों से ज्यादा सरफराज किया हो, और तू जैसा कोई अमीर तरीन शख्स दुनिया में ना तारीख में पहले तुझसे गुजरा ना बाद में आया। और तारीख पढ़ के देख ले, आज तक कोई ऐसा बादशाह जो सुलेमान जैसा हिकमत से भरा हो, और आज तक कोई ऐसा बादशाह जो सुलेमान जैसी दौलत से भरा हो, कोई नहीं गुजरा। इसलिए एक खातून भी आती है, सबा की मलका बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और बादशाह से आके कहती है, जितना मैंने सुना था उससे तू कई गुना ज्यादा
جتنی باتیں میں نے آپ کے بارے میں سنی تھی، جتنی شہرت سنی تھی، اس سے کئی گنا میں نے زیادہ دیکھا۔ اور مبارک ہیں تیرے نوکر جو ہر وقت تیرے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور حکمت کی باتیں سنتے رہتے ہیں۔ اس شخص نے اپنی زندگی کے تجربات کے بعد یہ لکھا ہے، دیانتدار آدمی برکتوں سے کیا ہوگا؟ معمور ہوگا۔ اس کا مطلب برکت کی معموری دیانتداری سے منسلک ہے یا جڑی ہوئی۔ لیکن جو دولت مند ہونے کے لیے جلد بازی یا جلدی کرتا ہے، بے سزا نہ چھوٹے گا۔ اس کا مطلب دیانتداری کے بغیر بھی لوگ دولت مند ہوتے ہیں اور ہونا چاہتے ہیں۔ ایسے شخص کے لیے سزا کے بارے میں کہا گیا ہے، وہ سزا اس کو ملے گی، لیکن جو شخص دیانتدار ہوگا اس کو بلیسنگ، اور بلیسنگ ایسی جو بلیسنگ سے بھرا جائے گا۔ اور سلیمان بادشاہ 3000 کہاوتیں یا مثلیں کہی اور 105 گیت کہے، جن میں سے 5 گیت اس کی بائبل مقدس میں غزل الغزلات کی کتاب کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہیں۔ اور شخص نے اور بہت سارے تجربات لکھنے کے بعد یہ بات جو آج ہم نے کلام پاک میں سے پڑھی ہے، دیانتدار آدمی برکتوں سے کیا ہوگا؟ معمور ہوگا۔ پہلے دیانتداری پھر برکت۔ ایک شخص لکھتا ہے دیانتداری کے تعلق سے، فیتھفلنس سے، کہ جو دیانتداری ہے یا ایمانداری ہے وہ حکمت کا پہلا باب۔ دیانتدار شخص حکمت پاتا ہے یا عقل مند بنتا جاتا ہے۔ ایک اور شخص لکھتا ہے جو دیانتداری ہے یہ خدا کی طرف سے، اور جو باتیں آتی ہے وہ کس کی طرف سے ہے؟ کس کی طرف سے ہو سکتی ہے؟ شیطان کی طرف سے۔ دیانتداری خدا کی طرف سے ہے اور باتیں آتی ابلیس کی طرف سے ہے، شیطان کی طرف سے ہے، اور جو شیطان ہے وہ شروع ہی سے جھوٹا ہے۔ اور یہ بائبل مقدس میں یسوع مسیح نے بھی کہا۔ اس لیے دیانتدار شخص جو ہے یہ خدا کی طرف سے، اس کو اگر دیانتداری ملی ہے تو خدا کی طرف سے ہے، اور اگر وہ دیانتدار نہیں تو پھر کوئی اور شخص اسے یوز کر رہا ہے۔ ایک شخص لکھتا ہے جو دیانتداری ہے یہ محبت اور دیانتداری دو ایسی چیزیں ہیں جو اچھی بیوی اور اچھی ماں بناتے ہیں۔ دیانتداری فیملی کو تعمیر کرتی ہے، اس لیے دیانتداری جو ہے یہ ایماندار شخص کی زندگی میں بہت بڑا کام کرتی ہے۔ ایک شخص لکھتا ہے دیانتداری جو کسی شخص کو کبھی ادھورا نہیں چھوڑے، کبھی اس کو بریک نہیں کر سکتے، بلکہ وہ شخص آگے بڑھے گا، ترقی کرے گا۔ ایک اور شخص نے لکھا ہے دیانتداری جو ہے یہ زندگی کی ہر ایک حالت میں سرفرازی لاتی ہے، بلیسنگ لاتی ہے۔ اس لیے ایماندار شخص جو ہے جب دیانتداری سے اپنے کام کو کرے گا وہ شخص کبھی ناکام نہیں ہو سکتا، نہیں ہوگا، وہ زندگی کے ہر موڑ میں کامیاب ہے۔ دیانتداری جو ہے یہ بہت قیمتی یا مہنگا تحفہ، اس کو وہ کہتا ہے، لوگ اس کو عام تحفہ نہ سمجھیں، اتنا سستا نہیں ہے۔ دیانتداری اگر کسی شخص کی زندگی میں ہے تو اس کو یہ بہت قیمتی تحفہ ملا ہے۔ اس لیے مقدس سلیمان بادشاہ نے بھی کہا ہے دیانتدار آدمی کیا ہوگا؟ برکتوں سے، ایوری پرسن، ہر شخص برکت کے لیے دوڑ کر
ہر شخص خوشحالی کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے، ہر شخص سرفرازی کے لیے دوڑتا ہے، لیکن مقدس سلیمان نے ایک خوبصورت فارمولا دیا ہے، دیانتدار شخص برکتوں سے معمور، لیکن جو دولت مند ہونے کی دوڑ لگاتا ہے، جو امیر ہونے کے لیے اپنے آپ کو دن رات پیش کرتا ہے، ایسا شخص سزا سے نہیں چھوٹے گا، مقدس سلیمان بادشاہ کہتا ہے۔ اس لیے دیانتداری ایسی خوبی یا ایسی کوالٹی یا ایسی صفت ہے جو کسی شخص کے اندر جب ہوگی وہ شخص کسی بھی جگہ پہ ناکام نہیں ہوگا، شرمندہ نہیں ہوگا، سرفرازی اس کے پاس ہے، سرفرازی کی طرف وہ بڑھے گا اور وہ خوشحالی کی طرف بڑھے گا۔ دیانتدار شخص کے لیے خدا کا وعدہ ہے، برکات اس کی زندگی میں خدا جائے گا۔ تو پھر دیانتدار ہونا کس میں ہے؟ نمبر ایک، اپنی شخصی زندگی میں ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنی فیملی میں ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، سچائی پر قائم رہنے کی ضرورت ہے، اپنی معاشرتی زندگی میں ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنے کاروبار میں ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنی سوسائٹی میں ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنی جاب پہ ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنی روحانی طور پر اگر دیکھیں اپنے خدا کے ساتھ ہمیں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اور کلیسیا کے ساتھ دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، خادموں کے ساتھ دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، ہم ایمان لوگوں کے ساتھ دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اور پھر اپنی خدمت کے ساتھ دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے، اور پھر اپنی نعمتوں میں جو خدا نے ہمیں دی ہوئی ہیں ان میں دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے۔ سوسائٹی میں یا معاشرے میں کیسے ہم دیانتدار ہو سکتے ہیں؟ کسی شخص نے مسیحی ایماندار شخص کی سچی بات بتائی، وہ آفس میں جاب کرتا تھا، دیانتداری کی بات ہے، اور وہ شخص اس قدر دیانتدار تھا، وہ جو پینسل یوز کرتا تھا بال پوائنٹ، جب اپنے کام کی اس نے کچھ لکھنا ہوتا وہ اپنی پینسل یوز کرتا، آفس کی پینسل، آفس میں بیٹھا ہوا بھی اپنی پینسل وہ اپنے ذاتی استعمال کی یوز کرتا۔ یہ ہے دیانتدار۔ بیوی کے ساتھ کوئی شخص کتنا دیانتدار ہے؟ بابرکت ہونے کے لیے اس کو اپنی بیوی کے ساتھ دیانتدار ہونے کی ضرورت ہے۔ بیوی اپنے خاوند کے ساتھ کتنی دیانتدار ہے؟ بابرکت ہونے کے لیے اس کو دیانتداری کرنے کی ضرورت ہے۔ بچے اپنے پیرنٹس سے کتنے دیانتدار ہیں؟ کچھ بھی وہ کریں گے پیرنٹس کو پتہ نہیں چلے گا، لیکن اگر دیانتداری ان کے اندر موجود ہے وہ ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جو ان کے پیرنٹس کو پتہ نہ ہو۔ تو پھر پیرنٹس اپنے بچوں کے ساتھ کتنے دیانتدار؟ اس خادم نے کلام سناتے ہوئے ایک مثال دی، کہتے ہیں دونوں میاں بیوی کے درمیان بڑا جھگڑا تھا۔ جھگڑا کس بات سے تھا؟ بددیانتی کی وجہ سے۔ بہن بھی کام کرتی کسی آفس میں، اس کی بھی سیلری اچھی تھی، بھائی بھی کسی آفس میں کام کرتے، اس کی بھی سیلری اچھی تھی، لیکن جو بھائی تھا، جو خامن تھا اس بہن کا، جب وہ پیسے لے کے آتا وہ کہتی یہ میرے بچوں پر خرچ نہیں کرنے آتے۔ وہ پیسے کیسے تھے؟ وہ آرمی میں تھا اور میس پہ کام کرتا تھا، اگر 20,000 کا کھانے کا سامان آتا وہ 30,000 لکھ دیتے، اور بعد میں جو 3-4 لوگ ہوتے آپس میں بانٹ دیتے۔ فرض کریں 5 لوگ تھے، 10,000 روپیہ انہوں نے اضافی لکھا ہے، کتنے پیسے ملیں گے؟ کتنے ملیں گے؟ 2,000۔ اگر ہر روز
घर चाहे खुशहाली आएगी कि नहीं? बीवी कहती ये पैसे आप घर ना लेके, उन्होंने कहा तू तो पागल है, तू बरकत तो रोकत नहीं, घर बरकत आ रही है तू रोकत नहीं है। उसने कहा मुझे ऐसी बरकत नहीं चाहिए। खादमों ने कलाम सुनाया, उसकी समझ में नहीं आई बात। फिर एक सीनियर खादम, किसी शख्स ने, खादम ने कहा कि आप इसको कोई बात समझाएं, और वो खादम कहते मैं गया, हमने गुफ्तगू की, बड़ी देर बहस मुबासा होता रहा और शख्स नहीं माना लेकिन खामोश हो गया। और फिर वो शख्स कुछ देर बाद या कुछ महीनों बाद उसी खादम को मिलता है और अपनी गवाही देता है। कहता एक दिन जब मैं काम पे था तो पैसे जो हमने एक्स्ट्रा वसूल किए थे वो बांट रहे थे, तो मेरे दिल में ना बेचैनी सी होना शुरू हो गई। मैंने अपने साथियों से कहा अगर आप ये सारे बांट ले मैं नहीं लूंगा इन पैसों। उसने कहा नहीं आपने लेने हैं। उन्होंने सोचा कि इसको नहीं देंगे, ये सबको बता देगा, हमारा राज खुल जाएगा। उन्होंने जबरदस्ती उसको पैसे दिए और कहता रास्ते में जब मैं आ रहा था बड़ा बेचैन और बेजार था, और इस कदर बेचैन था मैंने वो पैसे निकाले और मैंने बाहर फेंक दिए और घर आ गया। और उसके बाद मैंने उनसे जो मेरा हिस्सा था मैं नहीं लेता था, हमारे घर में जो लड़ाई थी वो खत्म। कैसी ब्लेसिंग! दयानतदारी में खुशहाली और शादमानियां। इसलिए सोशली या मुशर्रती तौर पर कोई शख्स फैमिली के तौर पर दयानतदार जब तक नहीं होगा उसकी जिंदगी में खुशहाली या शादमानी या ब्लेसिंग का नहीं जाएगा। और अपने काम पे कितने दयानतदार हैं, दूसरों के साथ किस कदर हम दयानतदारी की जिंदगी गुजारें। खुदा इन छोटी छोटी बातों को हमारी जिंदगी में देखना चाहता है और फिर हमें उसी के मुताबिक बरकत हमारे लिए जारी करता है। इसलिए मुकद्दस सुलेमान कहता है दयानतदार आदमी बरकतों से क्या होगा, थोड़ी बरकत मिलेगी ज्यादा, यानी खुदा उसको भर देगा। अगर दयानतदार नहीं होगा, हो सकता है रुपया पैसा उसके पास, हो सकता है घर उसके पास, हो सकता है और चीजें उसके पास, लेकिन ताजगी और खुशी और शादमानी उस शख्स की जिंदगी में, उस शख्स की फैमिली में कभी नहीं होगी। रुपये पैसे की बरकत हो सकती है, जरूरतें वो बहुत ज्यादा उसकी पूरी हो सकती हैं, लेकिन जो ब्लेसिंग खुदा के कलाम में लिखी है वो उसकी जिंदगी में नहीं आएगी। बेचैनी, बेजारी और ना शादमानी उस शख्स की फैमिली में और जिंदगी में मौजूद है। और वो शख्स तरक्की की बजाय पीछे जाना शुरू हो जाएगा। इसलिए जिस कदर कोई शख्स किसी के साथ दयानतदारी से पेश आएगा, खुदा की ब्लेसिंग उस शख्स के लिए आसमान पर से जारी होगी। ये है छोटा सा लफ्ज दयानतदार। दयानतदार आदमी बरकतों से क्या होगा, भर जाएगा। थोड़ी हम खुदा के टाइम में कितने दयानतदार। मुकद्दस दाऊद कहता है मैं खुश हुआ जब मैनू खुशी किस बात की, खुदा की हजूरी में बाबरकत होने की वो शख्स खुश है। उसको तजर्बा खुदा की हजूरी में से बरकत मिलेगी, खुदा जारी करेगा, शादमान करेगा, खुशहाल कर देगा, सरफराज कर देगा। इसकी कहते मैं खुश होया जब मैनू कि आओ ये हवा दे। शादमानी की ब्लेसिंग उसी शख्स को मिलेगी जो दयानतदार शख्स। अगर 2 घंटे टाइम है खुदा दा, अस 1 घंटा दवांगे, लागे ते आम जी गल, कोई गल नहीं, टोरी जाना। टाइम कितना है खुदा के लिए, देते कितना है खुदा के टाइम में कितने दयानतदार। खुदा का वक्त
خدا کے لیے صرف کرنے کے لیے کتنے دیانتدار ہیں؟ خدا نے کہا تو سبت کا دن پاک ماننا، میں تجھے کیا دوں گا؟ کتنے دیانتدار ہیں؟ اس کی بلیسنگ دیانتداری میں جو شخص خدا کے وقت میں دیانتدار ہوگا برکتوں سے معمور ہوتا چلا جائے۔ آپ تجربہ کر، آپ خدا کو تھوڑا ٹائم دیں گے، آپ کے پاس تھوڑا ٹائم ہوگا، زیادہ کبھی ٹائم آپ کے پاس نہیں ہو سکتا۔ کوئی نہ کوئی مجبوری، کوئی نہ کوئی پرابلم آپ کی زندگی میں خدا کا وقت کھانے کے لیے درپیش آپ کو ہو۔ تجربہ کرنے یہ اسپرچلی باتیں ہیں جو آپ کی زندگی میں آپ کے ٹائم کو جو خدا کے لیے کھا جائیں گے، آپ کی برکت کھا جائیں گے۔ جس کسی کے پاس خدا کے لیے جو خدا کا ٹائم ہے نہیں ہے، خدا اس کی بلیسنگ کو ختم کر دے، پھر دوڑی لگی رہے کہ سمجھ نہیں آئے کرنا ہے۔ اس لیے جو ٹائم خدا کا ہے اس میں اگر دیانتدار ہیں، خدا کی بلیسنگ جاری ہو جائے گی۔ یرمیہ کی کتاب میں بڑی خوبصورتی سے ایک آیت لکھی ہوئی ہے، 23واں باب اس کی 28 میں، جس نبی کے پاس خواب ہے وہ خواب بیان کرے، جس کے پاس میرا کلام ہے وہ میرے کلام کو دیانتداری سے سنائے۔ کیسے سنائے؟ کیسے سنائے؟ جو کچھ خدا نے کسی کو دیا ہے اس میں دیانتدار ہے۔ اینا جیتا کچھ ہو رہے تو کرتا کچھ ہو رہے، کبھی نہیں میں ہی کر۔ جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے اس میں دیانتدار۔ میٹنگ لیڈ کرنے والا کس میں دیانتدار رہے گا؟ میٹنگ لیڈ کا ٹائم اس کے پاس ہے۔ کوائر لیڈ کرنے والا کس میں دیانتدار رہے گا؟ یہ کتاب دیکھ رہا ہو کتنا کچھ شخص میرے ساتھ ہے، جو کچھ میں نے اس کو سونپا ہے کتنا وہ شخص دیانتدار ہے۔ جو کچھ میں نے اس کو دیا ہے اس میں وہ کتنا دیانتدار ہے۔ خدمت میں وہ شخص کتنا دیانتدار ہے۔ جو خدمت اس کو ملی خدا کی حضوری میں آنے کے لیے کتنا وہ دیانتدار ہے۔ کلام مقدس میں لکھا بلا ناگا کیا کرو، کتنے دیانتدار ہے اس کلام کے ساتھ۔ بلیسنگ اس آیت کے مطابق کیسے ملے گی؟ کس شخص کو ملے گی؟ دیانتدار شخص۔ دیانتدار شخص تھوڑی برکت نہیں پائے گا، بہت زیادہ برکت۔ اس تصنیع کتاب اس کے 28 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے بنی اسرائیل سے مخاطب ہوتے ہوئے موسیٰ نبی کے وسیلہ سے، ان احکام کو جو آج کے دن میں تجھے دیتا ہوں تو اختیار کر کے کیا کرنا ہے؟ عمل کرنا ہے، تو میں تجھے دنیا کی ساری قوموں سے زیادہ سرفراز کروں گا۔ دنیا کی کتنی قوموں سے؟ ساری قوموں سے۔ کنڈیشن کیا؟ جو کچھ میں نے تجھے کرنے کو کہا ہے تو دیانتداری سے کر، اختیار کر کے کر۔ آج بنی اسرائیل دنیا کی قوموں سے کم سرفراز ہے کہ زیادہ ہے؟ بڑی قومیں ہیں دنیا میں اور بڑے مذاہب ہیں دنیا میں، سب سے زیادہ اور سب قوموں پر سرفرازی صرف ایک قوم پہ ہے، وہ ہے بنی اسرائیل، جن کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا۔ پوری دنیا پہ بنی اسرائیل قوم روپے پیسے کے حوالے سے حکومت کر رہی ہے۔ پوری دنیا پر بنی اسرائیل قوم تعلیمی طور پر حکومت کر رہی ہے۔ پوری دنیا پر بنی اسرائیل قوم سائنسی طور پر حکومت کر رہی ہے۔ کتنا سرفراز کیا کہ اس کی وجہ سے دیانتداری۔ اگر تو اتحاد کر کے عمل کرے گا تو میں دنیا کی ساری
कौमों से ज्यादा तुझे क्या करूंगा। अगर उनको टाइम ही ना होगा फिर सरप्राइज होना से खुदा ध्यानधारी ने जो कुछ खुदा ने करने को कहा उसको कितनी ध्यानधारी से कोई शख्स कर रहा है उसकी ब्लेसिंग मिले। बड़ी खूबसूरत मिसाल दी गई है लूका की इंजील में। मालिक परदेश जाता है और कुछ अपने नौकरों को जिम्मेदारी देता है। एक 5 तोड़े देता है, कहते इसके साथ लेन देन करना, जब मैं वापस आऊंगा सूद समेत उससे ले लूंगा। दूसरे को कितने देता है, कितने तोड़े देता है, 2 तोड़े देता है। उसको भी यही बात कहता है। तीसरे को कितने तोड़े देता है, 1। जब कुछ देर बाद वापस आता है मालिक, जो 5 तोड़ों वाला शख्स है जिसको जिम्मेदारी दी गई थी, वो मालिक के पास आता है और कहता है, ऐ मालिक तूने मुझे कितने तोड़े दिए थे, 5, और मैंने 5 और कमा लिए हैं, ये है तेरे और ये है अजाफी। मालिक बड़ा खुश होकर कहता है, शाबाश ऐ अच्छे और कैसा नौकर है, ध्यानदार। ध्यानदार वो शख्स होता है जिसको जो सौंपा जाए उसी के मुताबिक करे, जो कुछ उसको कहा जाए वो पूरे तौर पर करे। ऐसे शख्स को ध्यानदार कहा गया है। और उसके बारे में लिखा है, ऐ अच्छे और ध्यानदार नौकर, शाबाश। और अपने दूसरे नौकर को कहता है, इसको जो 5 तोड़े इसने कमाए हैं वो भी दे दो और 5 भी दे दो। कैसी बरकत मिली है इसको, दुगनी मामूर होके 10 तोड़े उसके पास है। जो 2 वाला वो भी आता है, कहता है मालिक जो तुमने मुझे दिया था मैंने 2 और कमा लिए। उसके बारे में भी बड़ा खूबसूरत बयान है, ऐ अच्छे और ध्यानदार नौकर, शाबाश। उसको भी क्या, इसको 4 दे दो, है मालिक के, लेकिन मिल किसको गए, उसी को मिल गए। एक तीसरा शख्स आता है जिसको 1 तोड़ा दिया था, उसने कहा, ऐ मालिक मैं जानता था तू बड़ा सख्त आदमी है और जहां नहीं होता वहां से क्या करता है, काटता है, और जहां नहीं बखेरता वहां से वो इकट्ठा करता है, इसलिए मैंने खौफ से ये काम किया ही नहीं। ये है तेरा तोड़ा जो तुमने मुझे दिया था। उसके बारे में लिखा है, उसको बड़े सख्त अल्फाज सुनने पड़े, ऐ निकम्मे और सुस्त, मैंने तुझे कुछ करने के लिए दिया था, तूने वो नहीं किया। इसलिए लिखा है, इससे वो भी ले लो जिसके पास, उसके पास 0 ब्लेसिंग, दूसरों के पास दुगनी ब्लेसिंग। जिन्होंने अपनी ध्यानदारी को शो किया है, अपनी जिम्मेदारी को जो उन्हें मुहैया किया गया, प्रोवाइड किया गया या दिया गया, उसमें ध्यानदार रहे, उसी के मुताबिक उनके लिए दुगनी बरकत को जारी करें। और जिसने कहा नहीं, हो सकता है वो अपने आप को समझदार समझता हो कि मैं बड़ा अक्लमंद, मैं ये काम नहीं करूंगा, और उससे वो ब्लेसिंग भी जो उसके पास थी वो छीन ली। बददियानती हमारी पहले से मौजूद ब्लेसिंग को भी छीन ली, खत्म कर दी। इसकी बरकत शख्स वही होगा जो ध्यानदारी से अपने खुदा की हजूरी में चलेगा। उसको खुदा क्या कर देगा, बरकतों से मामूर कर देगा, भर देगा। उसकी जिंदगी में खुदा ब्लेसिंग को जारी करेगा। ध्यानदारी से और क्या मिलता है, तो मोतीस खत में हम देखेंगे ध्यानदारी से हम खुदा को क्या देते हैं। अगर ध्यानदार होंगे तो मोतीस के खत में लिखा है, तीतस के खत में 2 बाब उसकी 10वीं आयत लिखा, चोरी चालाकी ना करें बल्कि हर तरह की ध्यानदारी अच्छी तरह जाहिर करें। चालाकियां ना करें बल्कि अच्छी
तरह से दयानतदारी को जाहिर करना। दयानतदारी को जाहिर करने से मिलेगा क्या? लिखे ताकि उनसे हर बात में हमारे मुनज्जी खुदा की तालीम को रोने का मतलब इज्जत। हमारे मुनज्जी खुदा की तालीम को, कलाम को क्या मिले? इज्जत मिले। दयानतदार शख्स की वजह से खुदा के कलाम को इज्जत मिले, उसकी बुजुर्गी बयान की जाती है और वो शख्स खुदा की हजूरी में बरकतों से मालामाल होता चला जाता है। तीतुस का दूसरा खात उसके दूसरे बाब की एक हवाला हम पढ़े तो वहां लिखा है, जो कुछ मैंने तुझे दिया है, पहली आयत से पढ़ लें। बस है मेरे फर्जंद, तो उस फजल से जो मसीह यीशु में है मजबूत बन, और जो बातें तूने बहुत से गवाहों के सामने मुझसे सुनी है, उनको ऐसे दयानतदार आदमियों के स्पुर्द कर जो औरों को भी सिखाने के काबिल हों। कलाम जो है खुदा का बंदा कहता है दयानतदार शख्स के स्पुर्द का। दयानतदार क्या करेगा? अपनी जिम्मेदारी को पूरा करेगा। जो कुछ उसको कहा गया बातें न करो। दयानतदार शख्स जो कुछ उसको दिया गया है पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी दयानतदारी के साथ वो करने के लिए शख्स तैयार है। जब करेगा ब्लेसिंग उसकी जिंदगी में खुदा की तरफ से जारी हो, तो जिस कदर कोई शख्स दयानतदार होगा उसी कदर वो शख्स बरकतों से मामूर होता चला जाएगा। जो शख्स दयानतदारी के बगैर अमीर होना चाहता है, दौलतमंद होना चाहता है, उसके लिए सजा जो है इंतजार है। जैसा एक तोड़े वाले को कहा गया, इसको वहां कहें तो जहां रोना और दांतों का, जहां तारीकी है, अंधेरा है, इसको वहां, क्योंकि उसने अपनी अकल इस्तेमाल की, उसने दयानतदारी दिखाई नहीं। इसको वहां फेंक दो जहां रोना है, दांतों का पीसना है, इसके लिए सजा है। ऐसा शख्स जो दयानतदारी से अपने खुदा के साथ चलेगा, उसके लिए खुदा की तरफ से बरकत जाएगी। इस सुलेमान बादशाह ने बड़ा तजुर्बा करने के बाद देखा दयानतदार आदमी बरकतों से क्या होगा? मामूर होता चला जाएगा, भरता चला जाएगा। जो हमारे पास नेमत है, जो खुदा ने हमें ब्लेस किया है, जो खुदा ने हमें दिया है, कितने दयानतदार है। अपनी फैमिली के साथ कितने दयानतदार है, अपने चर्च के साथ कितने दयानतदार, अपने दोस्तों के साथ कितने दयानतदार, अपनी खिदमत में कितने दयानतदार, अपने काम में कितने दयानतदार। इसलिए आप देखें, जो मसीही कौम है पाकिस्तान में खुसूसन, ये तालीमी तौर पर और माली तौर पर पस्तरीन कौम है। इनके हालात हर वक्त टाइट ही रहते, ये हर वक्त मजबूर ही रहते। क्यों? ना तालीम में मेहनत करते हैं, ना काम करने में मेहनत। मेहनत कौन करेगा? जो दयानतदार शख्स। दयानतदार शख्स अपनी जिम्मेदारी को, अपनी मुख्तारी को पूरा करेगा। करंथी खात में लिखा चौथे बाब में मुकद्दस पौलुस कहता, आदमी हमको मसीह का खादम और खुदा के भेदों का मुख्तार समझे, और यहां मुख्तार में ये बात देखी जाए कि वो दयानतदार नहीं। जो चीजें हमें सौंपी गई हैं वो दयानतदारी है। बच्चे हमें सौंपे गए हैं, हम बच्चों के मुख्तार हैं, और मुख्तार होते हुए कितना अपने बच्चों को ख्याल करें, उनकी स्टडी के लिए, उनके बाकी अखराजात की कितनी दयानतदारी से हम
پیش آتے ان کے ساتھ. جیسے وہ شخص پیسہ بڑا تھا لیکن دیانتداری اس میں پیسہ تو ہر روز آتا. اس کی بیوی کہتی ہے ہمیں پیسہ نہیں چاہیے. اس نے کہا تو پاگل ہے, بیوقوف نہیں ہے. برکت لوگ نہیں کہا رہا تھی, لیکن برکت کیسی تھی؟ بددیانتی کی برکت. اس کی جس قدر کوئی شخص خداوند کی دی ہوئی چیز میں دیانتداری کرے گا, اسی قدر وہ شخص برکات سے معمور ہوتا چلا. پاکستان جو ہے اتنا پر امن ملک نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ تو دیانتداری کہیں کسی جگہ پہ ملتی ہے؟ کیوں بلیسنگ نہیں؟ ایوری موجود ہے لیکن برکت نہیں ہے, شادمانی نہیں اور خوشحالی نہیں ہے. ہر چیز موجود ہے کیونکہ بددیانتی ہر شخص کے, ہر ادارے کے اندر ہے. دیانتدار شخص کو خدا برکتوں سے معمور کرے. حنانیہ اور سفیرہ کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں جب ابتدائی کلیسیا میں سارے لوگوں کے اندر دل میں خدا کے پاس نے رکھا کہ وہ اپنی چیزیں بھیجیں, خدا کے لیے کیا کر دیں؟ دینا شروع کر دیں. اور بہت سارے لوگوں نے دینا شروع کر دی. اور حنانیہ اور سفیرہ کے دل میں بھی آئے ہم بھی اپنی زمین بیچیں اور کیا کریں؟ خدمت کے لیے پیش کریں. جب حنانیہ آتا ہے اور جب وہ بیچتے ہیں, پہلے ان کے دل میں تھا ساری زمین کا پیسہ جو ہم خدا کے حضور میں دے دیں گے. جب انہیں بیچ کے ان کا دل تبدیل ہو گیا, سوچ بدل کے ان کا نہیں سارے بھی دیں گے, ہم آ دیں. خدا دیکھ رہا تھا, خدا کو پتا تھا, خدا کے روح کو پتا تھا. انہوں نے کہا کہ جب وہ لے کر آئے سنوں کے پاس آدھی قیمت, تو پترس نے کہا کیا تم نے اتنے ہی کی زمین بیچی؟ اس نے کہا ہاں جی سچی گل ہے, انہیں بھی بیچی. اور پترس نے کہا تو نے پاک روح سے جھوٹ کیوں بولا؟ لیکن اسے ڈیتھ ہو گئی. اس کی بیوی آتی ہے اور اس سے پترس پوچھتا کیا تم نے اتنے ہی کی زمین بیچی؟ اس نے کہا ہم نے اتنے کی بیچی. اس نے کہا تم نے پاک روح سے جھوٹ بولنے کے لیے ایک کا کیوں کر رکھا ہے؟ اس کی بھی ڈیتھ. برکت کی بجائے کیا ملی ان کو؟ لعنت, بے برکتی ملی. خدا کا وعدہ ہے دیانتدار شخص برکتوں سے معمور ہوگا, لیکن ان کی برکت کی بجائے ان کو بے برکتی کا سامنا کرنا پڑا. اگر کوئی شخص اپنی بات میں دیانتدار نہیں رہتا, خدا کی دی ہوئی چیز میں دیانتدار میں پیچھے رکھ دے گا کچھ, اس کو برکت کی بجائے بے برکتی کا سامنا کرے. جو کچھ خدا نے میں دیا ہے اس میں سے کتنے دیانتدار ہیں؟ جو کچھ خدا نے میں دینے کے لیے کہا اس میں کتنے دیانتدار ہیں؟ خدا نے ان کے دل میں رکھا تھا زمین بیچیں اور دے دے. پھر ابلیس نے ان کو کہا سارا پیسہ گھر میں کچھ کرنا, کھانا پینا کرنا. ہو سکتا ہے گھر نہ بیچ چھڈے ہوئے, بعد سے چیک گھر رہنا کتنے ہوئے, گھر کا کو سوچنا کہ نہیں, لیکن پہلے خدا نے جو کچھ ان کو دیا تھا انہوں نے کمٹمنٹ. اس لیے ہر ایک پہلو میں خدا چاہتا ہے ہم دیانتدار. کہاں کہاں دیانتداری چاہیے؟ اپنی شخصی زندگی میں, اپنی کاروباری زندگی میں, اپنی فیملی لائف میں, اپنے چرچ لائف میں, خادم کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ اور خدا کے ساتھ خدمت میں اور دینے میں. جب تک اس کے ٹائم میں کتنے دیانتدار ہیں. اس کی جس قدر کوئی شخص خداوند کی حضوری میں دیانتداری دکھائے گا وہ برکتوں سے معمور ہوتا چلا جائے گا. خدا کا وعدہ میں تجھے ساری دنیا کی قوموں سے زیادہ سرفراز.
मलाकी किताब में लिखा है, तुम पूरी दरिया की जखीरा खाना में ला, तो फिर देख मैं तुझे आसमान के दरीचे खोल कर बरकत तेरे लिए बरसाता हूं कि नहीं तेरे पास रखने की जगह भी, लेकिन ध्यानदारी रखा मुझसे। कितने ध्यानदार, जो कुछ खुदा ने हमें दिया है और कुछ करने के लिए दिया है, कुछ करने के लिए उसने हमें सौंपा है, उसमें कितने ध्यानदार हैं। ध्यानदारी के इस खुदा बरकत को जारी कर देगा, बल्कि बरकत से मामूर करना शुरू कर देगा। इसलिए कई दफा खिदमत में भी नाकाम होते हैं, कई सालों से कर रहे थे, स्टक होते हैं। कई दफा कारोबार में भी नाकाम होते, कई सालों से कर रहे थे, स्टक होते हैं, उधर ही रहते, ग्रो नहीं कर रहे, रुपये पैसे में नहीं बढ़ रहे होते, सरफराजी खुशहाली नहीं आ रही होती। उसका एक एलिमेंट ये है, हो सकता है वो जो शख्स अभी तक स्टक है, स्टॉप है, ब्लेसिंग नहीं है, शादमंद नहीं है, वो ध्यानदार है। काम चल रहा है लेकिन ध्यानदार ना हो, और जिस पहलू में आप ध्यानदार होंगे, खुदा की ब्लेसिंग, खुदा के वादे के मुताबिक खुदा क्या कर देगा, जाओ। इसलिए यीशु मसीह के बारे में लिखा है, वो बेशक खुदा था लेकिन अपने आप को उसके कब्जा में रखने की ना रखा, बल्कि अपने आप को पेश कर दिया यहां तक कि मौत, बल्कि सलीबी मौत। क्यों? वो अपने बाप के साथ ध्यानदार था। खुदा ने उसको इसलिए भेजा ताकि मसलूब बच भी सकता था। अब लेस उसको कहता है, तुझे बड़ी भूख लगी हुई है, इन पत्थरों से क्या क्या बन जाए, रोटी बन जाए, तेरी भूख खत्म। उसने कहा खुदा को मैं ऐसा नहीं कर सकता। उसने कहा अपने तो नीचे गिरा दे, फरिश्ते आएंगे तेरे से, तेरे लिए वादा किया गया। उसने कहा मैं खुदा की आजमाइश नहीं करूंगा, उसी को सजदा करूंगा। जो शख्स सिर्फ खुदा को सजदा करता है, वो शख्स ध्यानदार शख्स है। जो किसी और चीज को सजदा करता है, वो अपनी ध्यानदारी में पाते हैं। इसलिए जितना कुछ शख्स खुदावंद के साथ सुसी तौर पर खिदमत में, खुदा के टाइम में, खुदा के रुपये पैसे में ध्यानदार होगा, उसकी ब्लेसिंग खुदा जारी कर देगा। आप तजर्बा करके देख ले, जैसे सुलेमान बादशाह ने तजर्बा किया, ऐसा शख्स जो ध्यानदार है उसके लिए बरकत कभी स्टॉप नहीं होगी। हालेलुया। तो हमें ध्यानदार होकर बरकत हासिल करनी है कि बेबरकत, ये हम पे डिपेंड करता है। यीशु मसीह ने हमें इसलिए बुलाया ताकि हम बाबरकत हैं। आए अपनी खूब बंद करेंगे इस